डियर पेरेंट्स, अपने बच्चों के कमेंट्स को कम्युनिटी पोस्ट में लिख सकते हैं। कौन सा कम्युनिटी पोस्ट? डिस्क्रिप्शन में लिंक चेक करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करते हैं कि आप सभी बच्चे खैरियत से होंगे और शौक से हमारी कहानियाँ सुन रहे होंगे। तो बच्चों, आइए सुनते हैं आज की कहानी। उस दिन गोल्डन मछली अपने दादा जान के घर गई। उसके दादा जान काफी बूढ़े हो गए थे और उनके परों पर गोल्डन लाइंस थी, जैसे गोल्डन मछली के परों पर थी। दादा जान ने जब गोल्डन मछली को देखा तो बहुत खुश हुए और उसे गले से लगाया और चूमते हुए कहा, क्या बात है, आज तुम्हें मेरी याद कैसे आ गई। उसके बाद दादा जान काली मछली की तरफ मुड़े और उससे कहा, ये मेरा प्यारा पोता है, बहुत चालाक और होशियार है। काली मछली ने गोल्डन मछली को देखा और मुस्कुराते हुए कहा, सुभान अल्लाह, कितनी खूबसूरत मछली है, बिल्कुल अपने दादा जान की तरह है। गोल्डन मछली अपने दादा जान और काली मछली के बीच बैठ गई। दादा जान ने कहा, हाँ तो क्या खास खबर है बेटा। गोल्डन मछली ने कहा, कोई खास खबर नहीं है दादा जान, दिन रात ऐसे ही हमेशा की तरह गुजर रहे हैं, बिल्कुल एक जैसे। दादा जान मुस्कुराए और काली मछली की तरफ देखते हुए कहा, देखा मेरे ज़हीन पोते की बातें। काली मछली बोली, हाँ बिल्कुल सही कहा उसने, हमें कुछ ऐसा करना चाहिए कि जिंदगी एक जैसी और बोर न लगे। फिर काली मछली ने एक आह भरी, अपने मुंह से बबल निकालते हुए बोली, प्यारे दोस्त, मुझे अब जाना होगा, तुम बैठो अपने पोते के साथ बातें करो। दादा जान ने कहा, इतने जल्दी कहाँ चले, कुछ देर और बैठ जाते। काली मछली ने जाते हुए कहा, मुझे कहीं और सफर पर जाना है और उसके लिए तैयारियां करनी है और तैयार भी होना है, जाने से पहले जरूर मिलेंगे। काली मछली जब दूर चले गई तो गोल्डन मछली ने पूछा, दादा जान, आपके इस दोस्त को मैंने इससे पहले कभी नहीं देखा। दादा जान बोले, मेरा ये दोस्त कोई मामूली मछली नहीं है, सभी पुरानी मछलियाँ उसे जानती है, वो इस समंदर की बहुत ही बहादुर मछली है। गोल्डन मछली ने कहा, लेकिन मैंने कभी इसके बारे में कुछ नहीं सुना। दादा जान ने कहा, यही वो छोटी सी काली मछली है जिसने एक छोटे से तालाब से सफर किया और इस समंदर तक पहुंची है। इसके लिए इसने कई दिन और कई रात का सफर किया है, उसने बड़े बड़े खतरों का सामना किया है और यहाँ तक पहुंची है। उससे पहले कभी कोई मछली तालाब से समंदर तक पहुंचने में कामयाब नहीं हो सकी। कभी फुर्सत से तुम्हें इसकी पूरी कहानी सुनाऊंगा। गोल्डन मछली ने कहा, दादा जान, मुझे अभी उसकी कहानी सुननी है। दादा जान बोले, अगर आज रात मेरे पास रुकोगे तो सोते वक्त तुम्हें जरूर इसकी कहानी सुनाऊंगा। रात को जब सोने का वक्त हुआ तो गोल्डन मछली और उसके दादा समंदर की झाड़ियों के बीच लेट गए और दादा जान ने कहानी सुनाना शुरू की। उन दिनों सब उसे छोटी काली मछली कहा करते थे। उसका घर एक छोटे से तालाब में था। वो तालाब की अकेली मछली थी जिसने समंदर में आने का फैसला किया। उस दिन तक किसी मछली ने सोचा भी नहीं था कि समंदर में जाना चाहिए, क्योंकि समंदर दूर था और रास्ता खतरनाक था। सब उससे कहते थे, समंदर की तरफ जाना नामुमकिन है, क्योंकि आज तक कोई मछली तालाब से समंदर की तरफ नहीं गई। छोटी मछली ने अपने दोस्तों को खुदा हाफिज कहा और चल पड़ी। वो तालाब से निकली और दरिया तक आ गई। दरिया उसके लिए एक नई और बहुत बड़ी दुनिया थी, लेकिन खतरनाक, क्योंकि उसमें मछली पकड़ने वाले इंसानों का, मछली खाने वाले परिंदों का, मगरमच्छों का, सांपों का और दूसरी चीजों का खतरा था, जबकि तालाब में कोई खतरा नहीं था। एक दिन दरिया में मछलियां खाने वाली एक दरियाई मुर्गी आई
اور اس نے کئی چھوٹی مچھلیوں کے ساتھ کالی مچھلی کو بھی پکڑ کر اپنی تھیلی میں ڈال دیا۔ سب مچھلیاں ڈر گئیں، لیکن کالی مچھلی نہیں ڈری اور اس نے کافی کوشش کے بعد خود کو بھی اور دوسری مچھلیوں کو بھی آزاد کروایا۔ کالی مچھلی آگے بڑھتی گئی، یہاں تک کہ سمندر تک پہنچی جہاں پانی ہی پانی تھا اور مچھلیاں ہی مچھلیاں تھیں۔ سمندر اسے دریا سے بھی زیادہ خوبصورت لگا۔ وہ لمبے ٹائم سے بہت خوشی سے سمندر میں رہ رہی ہے، لیکن اب وہ یہ سمندر چھوڑ کر بھی جانا چاہتی ہے۔ گولڈن مچھلی نے پوچھا، لیکن وہ کہاں جانا چاہتی ہے؟ کیا وہ پھر سے اس تالاب میں جانا چاہتی ہے؟ دادا جان نے کہا، نہیں، وہ اب بڑے سمندر میں جانا چاہتی ہے جسے اوشن کہا جاتا ہے۔ گولڈن مچھلی نے تعجب سے پوچھا، اوشن یہ کون سی جگہ ہے؟ دادا جان بولے، مجھے بھی نہیں معلوم وہ کون سی جگہ ہے، لیکن کالی مچھلی کا کہنا ہے کہ وہ سمندر سے بہت بڑی جگہ ہے، ہمارے سمندر سے بھی کئی گنا بڑی۔ اس میں جتنا بھی تیرو گے آخر تک نہیں پہنچ پاؤ گے۔ گولڈن مچھلی نے کچھ دیر سوچا اور دادا جان سے پوچھا، دادا جان کیا میں بھی اس کے ساتھ جا سکتا ہوں؟ دادا جان نے جواب دیا، نہیں بیٹا، اوشن بہت دور ہے، اتنا دور کہ مجھے نہیں لگتا کہ کالی مچھلی بھی وہاں تک پہنچ پائے گی۔ گولڈن مچھلی نے کہا، دادا جان آپ نے بھی وہی بات کی ہے جو تالاب کی مچھلیوں نے کالی مچھلی کے ساتھ کی تھی کہ سمندر بہت دور ہے، لیکن مجھے یقین ہے کہ ہم وہاں پہنچ سکتے ہیں۔ دادا جان بولے، نہ تم اور نہ کالی مچھلی کوئی بھی اوشن تک نہیں پہنچ سکتا، بلکہ ہم کیسے یقین کریں کہ اس طرح کی کوئی جگہ بھی ہے یا نہیں؟ گولڈن مچھلی بولی، اگر ہوئی تو؟ دادا جان بولے، ابھی سونے کا ٹائم ہے، جاؤ سو جاؤ اور اوشن جانے کی بات بھول جاؤ۔ اس رات گولڈن مچھلی کو نیند نہیں آئی کیونکہ وہ اوشن کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ صبح ہوتے ہی وہ سلور مچھلی کے ساتھ کالی مچھلی کے گھر گئی۔ گولڈن مچھلی نے کالی مچھلی سے کہا، مجھے بھی تمہارے ساتھ اوشن جانا ہے۔ کالی مچھلی نے پہلے تو اسے اپنے ساتھ لے جانے سے منع کیا، لیکن جب اس نے گولڈن مچھلی کی ہمت اور بہادری دیکھی تو اس نے گولڈن مچھلی کو اپنے ساتھ لے جانے کی بات مان لی۔ گولڈن مچھلی نے سلور مچھلی کو بھی اپنے ساتھ چلنے کو کہا، لیکن اس نے جواب دیا، میں نہیں جاؤں گی کیونکہ راستہ بہت خطرناک ہے اور مجھے ڈر لگتا ہے۔ 2 دن کے بعد جب گولڈن مچھلی اور کالی مچھلی سفر کے لیے تیار ہو گئے، سلور مچھلی نے گولڈن مچھلی سے پوچھا، کیا تمہیں سچ میں جانا ہے؟ گولڈن مچھلی نے کہا، ہاں، مجھے ایک ہی جگہ رہنا پسند نہیں ہے، مجھے سبھی سمندروں اور اوشن کو دیکھنا ہے، مجھے بھی کالی مچھلی کی طرح بہادر بننا ہے۔ گولڈن مچھلی نے سب کو خدا حافظ کہا اور کالی مچھلی کے ساتھ سفر پر نکل پڑی۔